हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। सहाबाओं को गालियाँ देना या उन्हें बुरा भला कहना, ये भी एक तरह से गुनाह में ही शामिल होता है। सोचिए, हम गुनहगार इंसानों से तो वो कितने ज्यादा बेहतर हैं। और आज के कुछ मौलवियों को आप देखेंगे तो अपने पुराने बुजुर्गों के पूरे नक्शे कदम पर वो चलते हुए नजर आते हैं, और अपनी ऐसी गलत हरकतें छुपाने के लिए वो सहाबाओं को इस बात का क्रेडिट दे देते हैं कि सहाबाओं ने भी तो अपने जमाने में गलत काम किए थे। तो ये बात सुनकर तो आपको भी यही लगता होगा ना कि करे कोई और भरे कोई। तो आज की वीडियो में इनके पुराने बुजुर्गों की जो तालीम थी, उनका कुछ खुलासा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने इस वीडियो में किया है, जो इन्होंने अपने बाबाओं से हासिल की है। मेरे पास एक लड़का आता था, वो जैसे जैसे रात होती थी तो खूबसूरत होता था। तो मुझे उस पर शुभ हो गया। एक दिन मैंने उसको पकड़ा, अपनी तरफ खींचा जैसे कोई किसी का बोसा ले रहा हो। तो वो बिल्कुल लड़की और आंखें और कजल और पिस्तान और सब चीजें नजर आई। मेरा वो हाथ जो था वो सुना हो गया। कबर में पैर लगा बड़ी मुश्किलों से पर राजी हुआ और उसने कहा हम परियों में से है, लेकिन हम इस तरह शक्ल बदल करके जिंदा रहते हैं, ये देव हमें मारते हैं उठाते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, पाक जमाने में क्या ऐसे वाकयात पाक महफूज अनिल खता लोगों से नहीं हुए? एक मशहूर आलिम दीन है और उसकी सारी चीजें, हालात, वाकयात सुबह शाम मुफ्ती साहब के हमारे ऊपर वाजे हैं, और उनको नशे में, चाय में नशा दिया गया। वीडियो के अंदर साफ मौजूद है कि वो उसकी हरकतें बेकसद हैं। हमको उनके साथ देना चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह। यानी ये वैसे ठेकेदार बने हुए अजमत साहबा के, लेकिन जब अपने मौलवियों के करतूत की बारी आई तो साहबा इकराम को भी तख्ते मश्क बना लिया। बांदरी दे पैर सड़ते ने अपने बच्चे तले लेंदी है। यानी बंदरिये के पांव जब जलते हैं तो वो अपने पांव बचाने के लिए अपने बच्चे नीचे देती है। इन्होंने जो अपना एक नारा बुलंद किया था अजमत साहबा का, वही पांव के नीचे दे दिया और मौलवी के दिफा में आ गए सामने। गलत हरकतों में बताओ। और फिर कहते जी वो पढ़ाई बड़ी गर्म होती है, तां गर्म हो जाते हैं। बेशर्मो, पढ़ाई गर्म है तो शादी करो टाइम के ऊपर। सही बात है। कई शादीशुदा हैं, वो भी नहीं बाज आ रहे इस तरह की हरकतों के। मैंने आपको बताया ये मेंटल मॉडल बदल गया। ये बेसिकली एक ज़हनी बीमारी है। इसको सिर्फ आपने ये नहीं समझना कि कोई लज्जत के लिए कर रहे हैं। ये एक ज़हनी बीमारी भी इनको लग चुकी हुई है। इनके बुजुर्गान दीन ने इनकी तरबियत इस तरह की थी। हमारे एक दिमाग में जेलम शहर के बहुत बड़े आलिम दीन थे, बरेलवी मकतब से। वो एक देवबंदी मदरसे में भी पढ़े हुए थे। आज से 25 साल पहले की ऑलमोस्ट मैं आपको बात बता रहा हूं। उस वक्त तो मैं कट्टर बरेलवी था। तो वो बीमार थे, तो उन्होंने मेरे वालिद साहब को कहा कि मेरी मस्जिद में आके ना इसको को जुमा पढ़ाए। तो हम दावत इस्लामी में थे, कभी कभार इस तरह कहीं पे कोई किसी आलिम के साथ कोई मजबूरी लग जाती थी तो जुमा पढ़ा लेते थे। ज़ाहिर स्पीकिंग पावर होती है तो बस यही चाहिए होता है, और उसमें कौन सी ऐसी चीज है। तो मैं उनके पास बैठा हुआ, तो मैं मुख्तलिफ चीजें उनसे डिस्कस कर रहा था। वो मुझे कहने लगे, बच्चा ये जो मसला है ना मदारिस वाला, वो बड़े परहेजगार थे, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। मैं नाम नहीं लेता, फिर वो एक बिल्कुल पर्सनल चीज खुल जाएगी। यंग एज में ही वो फौत हो गए। तो कहने लगे कि ये इतना माहौल खराब है। वो कहते हैं हम देवबंदियों के एक मदरसे में लाहौर में पढ़ते थे, तो जब वहां कोई बड़ा मुफ्ती उनको मिलने के लिए आता था ना, तो वो चुन के ना जो सबसे कोई खूबसूरत बच्चा होता था ना, वो उसकी खिदमत के ऊपर मामूल करते थे। और खिदमत का मतलब सबको पता होता था। हाँ जी हाँ, ये मैं आपको 25 साल पहले की बात कर रहा हूं। स्टेटमेंट तो मेरी आई ना 8 से 8 साल पहले। तो मेरे पीछे पूरा एक रिकॉर्ड है जो जिससे मैंने ये चीजें सारी लोगों से सुन के, और वो सिका रावी हैं जिनके साथ ये सारे के सारे मामलात उन्होंने अपनी आंखों से देखे। मैं फिर भी अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो मुझे बताएं, अशरफ थानवी साहब तो इतने बड़े आलिम दीन है ना, अगर वो ये कह दें कि ये कुछ होता है मदारिस के अंदर, फिर तो आप मान लेंगे ना। पीछे तो कोई बात नहीं रह जाएगी। फिर अर्ज कर दें, मियां मियां लोग क्या कहेंगे। ये मेरा वाकया वीडियो में जब तारे जमीर साहब ने सुना, मुझे उन्होंने फोन किया, मुझे कहते हैं यार ये वाकई लिखा है अशरफ थानवी ने। मैं कहा लिखे है। मुझे कहते हैं किताब भेजो। मैंने उनको किताब TCS करवाई। फिर कहते हैं यार वाकई लिखा हुआ है। यार अगर हुआ भी था तो लिखने की क्या जरूरत थी। और
किताब का नाम है हकायात औलिया। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਔਲੀਆ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਖਿਲਾਫ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬਦਵਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵਲੀ ਪਾਵਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਬਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਲੀ ਪਾਵਣ, ਅੱਬਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੈ ਸਕਦੇ ਜੇ। ਇਹਦੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ ਹੀ ਸੀ ਨਾ। अशरफ थानवी साहब ने अरवाह सलासा 3 बुजुर्गाने देवबंद के हालात जिंदगी लिखे हैं और उसको टाइटल दिया है हकायात औलिया। उसमें वो लिखते हैं कि एक जलसे के मौका के ऊपर पब्लिकली लोगों के सामने, अब काश उस जमाने में कोई सीसीटीवी कैमरा होता और ये जितने मोबाइल मुझे कवर कर रहे हैं उस जमाने में होता तो आप लोग ये वीडियो भी दिखा सकते थे। लेकिन चूंकि एक हकीमुल उम्मत बता रहा है तो यकीनन वो ठीक बता रहा है और ये करामत बता रहा है उनकी कि जी पब्लिकली उन्होंने चरपाई पे लिटाया, बल्कि वो पूरा नक्शा खींचा। उन्होंने कहा मोहब्बत आमेज लहजे में अपनी तरफ बुलाया और फिर कहा कि यहां लेट जाओ। फिर वो चारपाई पे लेट गए। कौन लेट गए? कासिम ननोतवी, जिन्होंने मदरसा देवबंद बनाया है, मदरसा देवबंद के बानी। और रशीद अहमद गंगोई ने उन्हें कहा कि लेट जाओ। फिर गंगोई साहब उनके साथ लेट गए। उसके बाद करवट उनकी तरफ की और निहायत मोहब्बत अमेज लहजे में, अब ये पता नहीं कौन सी पाकीज़ा मोहब्बत है वो कर रहे हैं। वो इतनी पाकीज़ा थी कि कासिम ननोतवी मदरसा देवबंद के बानी कहते हैं मियां लोग क्या कहेंगे, यानी करना ही है तो अंदर ला जा मनो। उसने ये गौर करें, उसने कहा लोग क्या कहेंगे। उसने ये नहीं कहा कि आप गलत हरकत कर रहे हैं, अल्लाह ताला क्या कहेगा, फरिश्ते क्या सोच रहे होंगे। उनका लोग क्या कहेंगे, उनका लोगों को कहने दो, देवबंद दिमाग बंद। अच्छा, ये मियां वाला वाकया मैं आपको बताऊं, ये मैंने वीडियो में तो अभी कुछ अर्सा पहले से बयान करना शुरू किया है। ये वाकया 1996 में जब मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में सेकेंड ईयर में था, पहली दफा ये मैंने उस वक्त पढ़ा था वाकया। ये ना समझे कि अभी मैंने कोई दरियाफ्त किया है, यानी जो कि हम बरेलवी थे ना, तो हमारे मौलवियों ने बताया कि इनके बड़े मौलवी ये काम भी करते थे देवबंदियों के। तो ये वाकया मुझे आज से ऑलमोस्ट आप समझ लें 28 साल पहले पता था। बयान तो मैंने अब करना शुरू किया। फिर ये किस्त खत्म नहीं हुई है। यहां पे तज़किरत और रशीद में इनके दूसरे बुजुर्गान दीन लिखते हैं कि ये लव स्टोरी यहां खत्म नहीं हुई। वो कहते हैं कि रशीद अहमद गंगोई साहब कहते हैं कि एक दिन मैंने ख्वाब में देखा कि कासिम मियां, जिन्हें उन्होंने लिटाया था अपने साथ, दुल्हन की शक्ल में मेरे ख्वाब में आए। और इधर तक ख्वाब रुका नहीं। वो कहते हैं फिर जो एक मर्द औरत को एक दूसरे से नफा होता है मियां बीवी को, वो भी पहुंचा है, यानी वही जो आप समझ रहे हैं, वो भी उन्होंने लिख दिया है। हाँ, और नीचे उसकी ताबीर लिखी है कि चूंकि कासिम मियां ने रशीद अहमद गंगोई के स्टूडेंट्स की तरबियत करनी थी, तो इसमें इस ख्वाब में यह इशारा था। और यार ख्वाब वेख ही लियासी शैतानी, इसको बयान करने की क्या जरूरत थी। ये शैतानी ख्वाब है, जो पूरा दिन ये सोचते हैं ना, वही कुछ इनको ख्वाब में नजर आता है। बिल्कुल सही बात। और अल्फाज में नोट करें, कासिम मियां दुल्हन की शक्ल में आया है। ये नहीं उन्होंने कहा कि मैंने अपनी दुल्हन को कासिम की शक्ल में देखा है। फिर थोड़ा सा कोई मुहज़्ज़ब ख्वाब होता। तो ये सिलसिला तो जारी है। लिहाजा अगर यहां पे अब एक देवबंदी कारी ने ये किया हमारे स्टूडेंट के एक बच्चे के साथ, और वो अंदर है, और या ये अभी देवबंद का जो कारी दीने में निकला वो अंदर है, तो ये माशाल्लाह लेगेसी चल रही है और बहुत ज्यादा है। ये यहां पे इसलिए ज्यादा है कि यहां पे ना अकाबरीन और उलमा और हजरत, ये बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट की जाती है। यानी मौलवियों को जो पूजने की हद तक है ना, वो देवबंद फिरके में है। अहले हदीस में उतनी नहीं है उलमा की कदर, बरेलवियों में भी उलमा की उतनी कदर नहीं, पीरों की ज्यादा है, लेकिन यहां पे उलमा की बड़ी कदर है। ये अक्सर लोग सोचते हैं कि ये अक्सर वाकयात देवबंद के क्यों निकलते हैं, मियां वाला हो, मुफ्ती अब्दुल अजीज वाला हो, और ये भी कारी इमरान वाला हो, या कारी गनी का जो जेलम में निकला था वो, ये सारी देवबंदी है, क्योंकि वहां पे ये एक फैज जारी है शुरू से। जाम मदारिस के बानी ये काम करते हो तो आगे तो फिर वो इस तरीके से चल रहा है सारे का सारा मामला।
آپ کو پتا ہے ویٹیکن سٹی میں جو پوپ کے ساتھ کو بڑے بڑے پادری تھے نا، انہوں نے ننز کے ساتھ، وہ عورتیں جو وقف ہوئی ہوئی ہیں کرسچینٹی کی خدمت کے لیے، یا وہاں پر جو خدمت گزار لڑکے ہیں، ان کے ساتھ منہ کالا کیا. سپاٹ لائٹ ایک فلم بھی بنی اور کئی ایک ویڈیوز اس حوالے سے یوٹیوب پہ اویلیبل ہیں، لوگوں کے انٹرویوز جو کچھ پادریوں نے ان کے ساتھ کیا. وہاں کسی نے یہ گلہ نہیں کیا کہ آپ کرسچینٹی کے تشخص کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ویٹیکن سٹی کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں. ویٹیکن سٹی ان کے لیے ویسے ہے جیسا کہ ہمارے لیے کعبہ شریف ہے، آپ سمجھ لیں. ان کا نہیں غلط ہوا ہے. یہاں پہ آپ بات کریں تو کہتے ہیں کہ جی وہ جی نقصان پہنچا رہے ہیں پاکستان کو، اسلام کو. بھائی اگر فیصلہ آباد میں سب سے زیادہ بے حیائی پر مبنی سائٹس کھولی گئی ہیں تو یہ فیصلہ آباد کے لوگ اپنی پبلک کے اوپر غور کریں نا، بجائے یہ کہ اگر میڈیا میں یہ بات رپورٹ ہو تو آپ میڈیا کے خلاف ہو جائیں. فیکٹس اینڈ فیگرز ان کو تو آپ نہیں بدل سکتے، اور اگر آپ اپنی اصلاح کریں گے تو مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ ہے. رائے ونڈ والوں سے، تبلیغی جماعت سے، ان کے عقائد و نظریات سے ہمارا اختلاف اپنی جگہ، جو وہ کام کر رہے ہیں ایکسٹراڈنری کام ہے. رائے ونڈ میں جب اس قسم کے یہ بدفعلی کے واقعات رپورٹ ہونا شروع ہوئے تو حاجی عبد الوہاب صاحب رحمہ اللہ فوت ہو چکے ہیں، انہوں نے باقاعدہ پابندی لگا دی کہ کوئی بچہ، نوجوان لڑکا، ٹین ایجر اپنے باپ یا بڑے بھائی کے بغیر تبلیغی جماعت میں سفر نہیں کرے گا. انہوں نے کہا ہم ان مولویوں کو تو نہیں باز رکھ سکتے، ان بڑوں کو تو باز نہیں رکھ سکتے، کم از کم بچوں کو کہیں کہ وہ اپنے بڑوں کے ساتھ جماعت میں نکلیں، ادروائز انہیں جماعت میں نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. اس طریقے سے یہ باپا جانی کی جو جماعت ہے دعوت اسلامی، اس میں بھی اس قسم کے بہت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، ہمارے جیلم شہر میں ہوئے تھے. کیا دین کو تو انہوں نے اس حوالے سے پھر سخت آرڈرز دیے کہ یار ان معاملات کو کنٹرول کیا جائے. جہاں پہ ایسے مولوی اور علماء موجود ہیں جو اس طرح کے دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتے ہیں، وہاں پہ پھر ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں جینوئنلی کہ دین کا نقصان ہو رہا ہے اور پھر وہ ایکشنز لیتے ہیں. تو ایسے علماء کو ہمارا سلام ہے جی. بالکل اپنے عقائد و نظریات کے اختلاف کے باوجود ہم ان کی جو اس قسم کی ایکٹیویٹی ہے جو اسلام کی سپورٹ کے لیے، اس کی سپورٹ میں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں الحمدللہ. تو آپ لوگ تیار ہو جائیں، علماء آپ کو کال دینے والے ہیں عید کے بعد نا. وہ کہہ رہے تھے ہم عید کے بعد کال دیں گے، تو عید کی نماز تو ہو چکی ہے اور ہو سکتا ہے کال آئے. آپ نے پرامن احتجاج کے لیے روڈز بلاک کرنے ہیں، یعنی روڈز اس بات کے بلاک کرنے ہیں کہ مدارس میں جو یہ بچوں کے ساتھ منہ کالا کر رہے ہیں ان کو عام آزادی ہونی چاہیے، کرتے رہیں. یہ اس کے لیے آپ نے روڈ بلاک کرنے ہیں ان کے کہنے کے اوپر. لا نظر بھیجے تمہارے اوپر اور تمہارے بڑوں کے اوپر، صحیح بات ہے، جن کی تم جائز شیطانی اولاد ہو، روحانی اولاد بھی نہیں کہہ سکتے. شرم بھی نہیں آتی. کس کام کے لیے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں؟ یہ نہ سمجھیے گا کہ مجھے کوئی مطلب ان کو ڈیفیم کرنے کا ایک موقع مل گیا تو یہ ہر وہ باپ جس کی اولاد ہے، ہر وہ ماں جس کی اولاد ہے، اس کی یہی کیفیت ہے. سیدھی سی بات ہے جی. مدارس کیوں زیادہ ٹارگٹ ہوتے ہیں؟ کیونکہ تم ٹھیکیدار ہو دین کے. یہ اگر کوئی دنیا دار کر رہا ہو نا تو اس پہ ہمیں کم غصہ آئے گا. مجرم وہ بھی ہے، سزا اسے بھی ہونی چاہیے، لیکن تم تو دین کی لیگیسی لے کے چل رہے ہو. اور پھر ایتھیسٹ کو، سیکولرز کو موقع ملتا ہے، وہ تمہارا بینڈ بجاتے ہیں. پھر جب وہ بینڈ بجاتے ہیں، بجائے انہیں جواب دینے کے یہ میرے پیچھے ہو جاتے ہیں جی انجینئر صاحب نے تکو نا جی وہ ویڈیو کیا دیتا نا، وہ پھر سارے لوگ دیکھ لیندے نے. یار سارے لوگ، میں تو سوشل میڈیا پہ کوئی نہیں ہوں، میرے پاس تو سمپل وہ موبائل ہے، وہ بٹنوں والا، جس پہ 4-5 دن بعد کوئی کال آ جائے تو آ جائے، ادروائز وہ سائلنٹ پہ ہی ہوتا ہے. وہ کبھی گھر سے نکلوں تو میں نے اپنی بیوی سے یا والد سے رابطے کے لیے رکھا ہوا ہے، ادروائز میں موبائل یوز ہی نہیں کرتا. اس لیے میرے پاس نہ تو کوئی فیس بک کا کوئی کلپ، نہ کوئی واٹس ایپ کا آتا ہے. ہاں ہماری اکیڈمی کے ممبرز جو ہیں ان سے میں اتوار سے 1-2 دن پہلے پوچھ لیتا ہوں کہ کوئی کام پہ آیا اس ہفتے تو 10 منو، چاہے اس طرح کا ہو یا کوئی مولوی کا ہو. یہ جتنے مولویوں کے بھی کلپ ہے نا،
آتے ہیں میرے خلاف آ جاتے ہیں، تو وہ پھر مجھے بتا دیتے ہیں کہ ہاں جی یہ ہے، اس کو اگر آپ نے کرنٹ افیئر بنانا ہے تو بنا لیں. تو اس طریقے سے مجھے یہ چیزیں پتہ چلتی ہیں، میں کوئی ان کی تلاش میں نہیں ہوتا. پھر اس کے بعد ظاہر ہے میں تحقیق کرتا ہوں، پھر میں جہاں جہاں مجھے رابطہ کرنا پڑے میں پوری تحقیق کرنے کے بعد اس معاملے کو لے کے چلتا ہوں. تو آلریڈی سوشل میڈیا پہ یہ سب کچھ عام ہو چکا ہوتا ہے. مفتی عبدالعزیز کی ویڈیو میں نے نہیں اسے کہا تھا اس کے اسٹوڈنٹ کو کہ تم بنا کے اپلوڈ کرو، تو میرے خلاف کیوں ہوتے ہیں؟ بجائے یہ کہ آپ اپنے آپ کو سدھاریں اور کافروں کو موقع نہ دیں، اسلام دشمنوں کو موقع نہ دیں، آپ میرے خلاف ہو جاتے ہیں. تو مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. میرا خیال ہے اب آپ لوگوں کو یقین آ جانا چاہیے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. کتنا کچھ کیا تو میں کوئی خاموش ہو گیا ہوں؟ میں نے تو بتایا کہ میرا فیول یہ ہے، جب لوگ اس طریقے سے کرتے ہیں مجھے مزید جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ یار رسپانس اچھا آ رہا ہے، یعنی صحیح جگہ پہ چوٹ لگ رہی ہے. اس جگہ چوٹ لگانے سے اسلام کا فائدہ ہو سکتا ہے، لوگوں میں اویئرنس آ سکتی ہے جب یہ چیختے ہیں. اگر یہ مساجد کے اندر جمعے نہ پڑھاتے تو آج اتنی پبلک یہاں پہ آتی؟ آپ مجھے بتائیں ریئل ٹائم آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو آج پہلی دفعہ آئے ہیں؟ یہ دیکھ لیں. اسی طرح سینکڑوں لوگ ہیں جو پہلی دفعہ ہی آتے ہیں، اور کتنے لوگ ہیں کہ جو ریولٹ ہونے سے پہلے بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث یا شیعہ تھے. تو علماء نے. اور کتنے لوگ ہیں جنہیں میرا تعارف نیگیٹو ہوا تھا، بڑی پیڑی شاید جی بچ جانا ہے دیکھو لوگ. تو شکریہ مفتیہ حضرات کہ آپ نے اپنی عوام کو ایجوکیٹ کیا کہ وہ انجینئر صاحب کو سن کے اس شخصیت کے ساتھ جڑ جائیں جس کی قبر مدینے میں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ نے بالکل صحیح بات کہی کہ ایسے مولویوں کی وجہ سے ہی، ان کی گندی حرکتوں کی وجہ سے ہی نان مسلم لوگوں کو موقع مل جاتا ہے اسلام پر انگلی اٹھانے کا. بہت سے مدرسے ایسے ہیں جہاں نیک سیرت مولویوں کے بیچ میں بچے دین کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، لیکن ان مدرسوں کی وجہ سے ایسے مدرسے بھی بدنام ہو جاتے ہیں. تو یہاں سوچیے کہ جب اسلام کو سنبھالنے والے، اسلام کی بنیاد کو بچانے والے ہی اس طریقے کی حرکت کریں گے تو اسلام پر تو انگلیاں اٹھیں گی ہی. اگر انہیں اسلام کی صحیح تعلیم حاصل ہوئی ہوتی تو شاید ان کے دماغ میں اتنا گند نہیں بھرا ہوا ہوتا. آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی دوستوں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا. چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.